बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 24 नवंबर के एहतजाज के सिलसिले में खैबर पख्तूनख्वा से काफ़िले तो रवां दवां हैं और मुश्किल है कि वो इस्लामाबाद पहुँचेंगे। ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है ये मैं आपको बताऊँगा, और स्ट्रेटजी क्या है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक्त, क्योंकि आज तो नहीं लग रहा, इस वक्त तकरीबन रात के कोई 10:30 बजे का टाइम है, लेकिन ये नहीं लग रहा कि तहरीक इंसाफ के काफ़िले इस्लामाबाद में पहुँचेंगे, या जो डी चौक के धरने की बात की गई है वो डी चौक में भी पहुँचेंगे। और जहाँ तक पंजाब की बात है तो पंजाब से कहा यह गया कि लोग निकले ही नहीं हैं, और वाकई ऐसा हुआ है। इक्का दुक्का कुछ जो है वो ऐसी एक्टिविटीज़ हमने देखी हैं, लेकिन मजमूई तौर पर कोई ऐसी बड़ी एक्टिविटी नज़र नहीं आई है। तो पंजाब के लोग क्यों नहीं निकले हैं, क्या स्ट्रेटजी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिलसिले में, ये मैं आपको बताऊँगा, और पूरा दिन क्या सूरत हाल रही है इस हवाले से जो है वो व्लॉग के दूसरे हिस्से में बात करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं जी। गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 24 नवंबर की जो कॉल दी थी और उसके लिए तैयारी में जो है वो चल रही थी बड़े दिनों से, और खैबर पख्तूनख्वा से आज सुबह ये काफ़िले जो है वो रवाना हुए। अब ना सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा से बल्कि दीगर शहरों से भी काफ़िले जो है वो निकले हैं, लेकिन ऑब्वियसली रास्ते में रुकावटें बहुत ज़्यादा हैं, कंटेनर्स बहुत ज़्यादा जो है वो रखे गए हैं, और जिस तरह से रास्ते बंद किए गए, फिर उसके बाद नफरी जगह जगह पर तैनात की गई। कुछ नाखुशगवार वाक़यात भी पेश आए हैं। 3 जो वाक़यात हैं अभी तक रिपोर्ट हुए हैं। एक तो जो है वो गाज़ी इंटरचेंज अटक के करीब, वहाँ पर शेलिंग हुई है और कारकुनान और पुलिस एहलकारों में तसादम हुआ है। उसके बाद फिर IJP रोड, रावलपिंडी और इस्लामाबाद के दरमियान जो एक रोड है, मेन शाहराह है, वहाँ पर इस किस्म की सूरत हाल देखी गई है। वहाँ पर कुछ जो है वो तसादुम हुआ, और उसके बाद फैज़ाबाद के मकाम पर शेलिंग की गई कारकुनान पर, और तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने भी पथराव किया, वहाँ पर भी हमें जो है ये तसादुम नज़र आया। तो ये इस वक्त जो है वो 3 वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। इसके अलावा अगर बात करें ढोक काला खान की और इसके अलावा ईसा खेल की, वहाँ पर भी कुछ इस तरह के वाक़यात जो है वो रिपोर्ट हो रहे हैं कि वहाँ पर भी कुछ तसादुम हुआ है। तो ऑब्वियसली ये तमाम तो रुकावटें हैं, इन्हें क्रॉस करके इस्लामाबाद पहुँचना इतना आसान नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर पुरज़्म हैं, और वो अपने काफ़िले जो है वो लेकर वहाँ से निकले भी हैं। सवाबी इंटरचेंज उन्होंने क्रॉस किया था लगभग कोई 6 बजे के आसपास, उन्होंने सवाबी जो है वो क्रॉस किया था। पहले प्लान ये था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कि सवाबी पर ये स्टे करेंगे और कारकुनान को वहाँ पर जो है वो थोड़ा सा रेस्ट देंगे, लेकिन फिर इसमें कुछ चेंज लाई गई स्ट्रेटजी में, कि अगर वहाँ पर रुक जाते हैं तो फिर हो सकता है कि कारकुनान जो है वो जो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हुए हैं या थके हुए हैं, वो फिर उनके लिए आगे बढ़ना मुश्किल हो जाए। तो वहाँ से जो है फिर प्लान ये चेंज किया गया कि अब वहाँ से ये काफ़िले रवां दवां हैं, और अब ये इस्लामाबाद के करीब, इस्लामाबाद के एंट्री पॉइंट्स के करीब कहीं पर जो है ये रुकेंगे, और उसके बाद फिर जो दीगर काफ़िले हैं उनका भी इंतज़ार किया जाएगा। अब पंजाब के हवाले से जो स्ट्रेटजी है, देखिए पंजाब में भी सूरत हाल मुख्तलिफ नहीं थी। लाहौर की अगर मैं बात करूँ तो तमाम जो है वो लाहौर के एंट्री एग्ज़िट पॉइंट सील थे। इसके अलावा शहर के अंदर भी कई जगहों पर रुकावटें रखी गई थी, चूँकि बत्ती चौक पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ऐलान किया गया था कि वो अपना एहतजाज करेंगे, वहाँ पर जो है वो जमा होंगे। तो बत्ती चौक को मुकम्मल एक नो गो एरिया बना दिया गया था पंजाब हुकूमत की जानिब से, और अभी भी रात के इस पहर भी वहाँ पर जो है वो पुलिस की भारी नफरी तैनात है, खारदार तारें लगाई हुई हैं, कंटेनर्स रखकर वहाँ पर रास्ते बंद किए गए हैं। जो आज़ादी फ्लाईओवर है वहाँ से आगे किसी को जाने की इजाज़त नहीं है, आज़ादी फ्लाईओवर को जो है वो मुकम्मल तौर पर बंद किया गया है। इसके अलावा जो एंट्री और एग्ज़िट पॉइंट हैं लाहौर के, जिसमें रावी टोल प्लाज़ा है, या जो है वो बाबू साबू टोल प्लाज़ा है, या सगिया पुल है, शाहदरा के जो दरवाजे हैं वो सारे जो है वो बंद किए गए हैं, और किसी को भी लाहौर के अंदर आने की या लाहौर से बाहर जाने की इजाज़त नहीं है। ये गुज़श्ता व्लॉग में भी मैंने काफ़ी तफसील से इस हवाले से जो है वो बात की थी कि बिल्कुल किला बना दिया गया है लाहौर को। और इसके अलावा फ़िरोज़पुर रोड पर भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो रुकावटें लगाई गई। फिर शहर के अंदर मुख्तलिफ़ मकामात पर जो है वो गाड़ियाँ खड़ी करके सड़कों के बीचों बीच वहाँ पर जो है वो ट्रैफिक रोक दी गई। तो इस तरह की बहुत सी रुकावटें शहर के अंदर भी मौजूद हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी असल में है ये कि ये तमाम लोग जो है वो इंतज़ार कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा के और दीगर इलाकों के जो काफ़िले हैं वो इस्लामाबाद के जब करीब पहुँचेंगे, तो उसके बाद फिर वो जो है वो इस्लामाबाद और रावलपिंडी की तरफ, जो कि ऑलरेडी बहुत से कारकुनान पहुँच भी चुके हैं वहाँ पर, जिस तरह से पहले भी बताया गया था कि ऑलरेडी वहाँ पर जो है वो कारकुनान मौजूद हैं, तो वो वहाँ से बाहर निकलेंगे।
اور جو لاہور ہے یا پنجاب کے دیگر شہر ہیں وہاں سے بھی یہ قافلے جو ہے وہ روانہ ہوں گے۔ یہ ایک رپورٹر ہیں رضوان غلزئی، ان کی جانب سے جو ہے وہ بتایا گیا ہے، ایک خبر جو ہے وہ انہوں نے دی ہے، ٹویٹ کیا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے خیبر پختونخوا سمیت مختلف شہروں سے آنے والے قافلے آج رات اسلام آباد کے انٹری پوائنٹس کے قریب قیام کریں گے اور کل سب اکٹھے ہو کر اسلام آباد میں داخل ہوں گے۔ راولپنڈی اسلام آباد کے کارکنان کو بھی کل تک باہر نہ نکلنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں، یعنی کہ آلریڈی جو کارکنان راولپنڈی اسلام آباد میں موجود ہیں انہیں یہ کہا گیا ہے کہ ابھی وہ وہاں پر چھپے رہیں، یا وہ اگر گھروں میں ہیں تو گھروں میں رہیں، یا جہاں پر بھی ہیں وہ ابھی وہیں پر قیام کریں جب تک یہ تمام تر قافلے اسلام آباد راولپنڈی پہنچ نہیں جاتے ہیں، تب تک وہ باہر نہ نکلیں۔ جب یہ وہاں پر پہنچ جائیں گے تو پھر اکٹھے ہو کر یہ ایک ساتھ اسلام آباد میں جو ہے وہ انٹر ہوں گے، لیکن آبویسلی اسلام آباد میں انٹر ہونا آسان نہیں ہوگا چونکہ سیل کیا گیا ہے شہر کو مکمل طور پر۔ محسن نقوی صاحب نے اس حوالے سے جو ہے وہ بتایا بھی کہ کس طرح سے سیکیور کیا گیا ہے۔ اس کے بعد پھر بیلاروس کا وفد بھی پہنچ چکا ہے اسلام آباد، تو اس لیے یہ کوئی آسان نہیں ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے لیے۔ ڈیفینیٹلی تصادم کی فضا بن سکتی ہے، یہاں پر جو ہے وہ کشیدہ صورتحال رہے گی، ہو سکتا ہے کہ کچھ جو ہے وہ نقصانات بھی ہوں، اللہ نہ کرے کہ کوئی جانی نقصان ہو، لیکن آبویسلی اس طرح کے جو ہے وہ حالات بن سکتے ہیں۔ محسن نقوی صاحب جناب ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کے آج جو ہے وہ گھومتے پھرتے رہے ہیں، انہوں نے اٹک کا بھی اور سوابی کا بھی اور راولپنڈی کا بھی فضائی جائزہ لیا، اور انہوں نے دیکھا کہ کیا صورتحال ہے اور وہاں سے جو ہے کہاں کہاں پر نفری تعینات کی گئی ہے اور کہاں کہاں پر جو ہے وہ قافلے اس وقت جو ہے وہ موجود ہیں۔ اس کے بعد جو رپورٹر ہیں ایک ثاقب ورک صاحب، انہوں نے خبر دی ہے، کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو کوئی جلدی نہیں کہ وہ اس احتجاج کو ٹیسٹ میچ کی طرح آگے لے کر چلے گی، جتنی سست روی سے آگے بڑھیں گے اس کا پریشر حکومت پر بنتا جائے گا۔ تو یہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی ممکنہ طور پر اسٹریٹجی ہے کہ سلولی آگے بڑھنا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ابھی کل بھی نہیں، پرسوں 2-3 دن ابھی لگیں، ہو سکتا ہے ابھی مزید جو ہے وہ وقت لگے اسلام آباد یا ڈی چوک میں پہنچنے پر۔ تو یہ اسٹریٹجی ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی۔ فواد حسین صاحب نے بھی، چودھری فواد حسین نے اس حوالے سے بات کی، انہوں نے ٹویٹ کیا کہ ابھی ٹیسٹ کی پہلی اننگز اور پہلے دن کا کھیل ہے اور ابھی سے مخالف تھکنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو اس سے واضح ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ وہ بالکل سلولی آگے بڑھیں گے اور مخالفین کو یعنی کہ جو پولیس اہلکار یا سیکیورٹی اداروں کے جو اہلکار تعینات کیے گئے ہیں انہیں تھکا کے تو پھر جو ہے وہ اپنے جو ان کا ٹارگٹ ہے ڈی چوک اس کی جانب بڑھنے کی کوشش کریں گے، لیکن آبویسلی چیزیں آسان نہیں ہیں، بہت زیادہ مشکل ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہاں پر گنڈا پور صاحب جو ہے وہ کیا نئی اسٹریٹجی لے کر آتے ہیں اور پنجاب کے لوگوں کے لیے اسپیشلی جو ہے وہ کیا اسٹریٹجی ہوتی ہے۔ یہ تمام تر صورتحال ہے جی، اور اس کے علاوہ اگر بات کریں اوورسیز کی تو وہاں پر بھی احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ مختلف جو ملک ہیں، اٹلی میں اس وقت احتجاج جاری ہے، لندن میں احتجاج کیا جا رہا ہے، اور انٹرنیشنل میڈیا بھی اس کو جو ہے وہ رپورٹ کر رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اپنے مقاصد میں تو کامیاب ہے نا اس وقت۔ پاکستان تحریک انصاف تو یہ چاہتی تھی کہ اسے انٹرنیشنل کوریج ملے، اور انٹرنیشنل کوریج اس کو مل رہی ہے، انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ دکھا رہا ہے کہ کس طرح سے اسلام آباد کے راستے بند ہیں، انٹرنیشنل میڈیا دکھا رہا ہے کہ پاکستان میں کس طرح سے انٹرنیٹ کو بند کیا گیا ہے، انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ تمام چیزیں رپورٹ کر رہا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف اپنے مقاصد میں کامیاب ہے۔ کس وجہ سے؟ صرف حکومت کے ان اقدامات کی وجہ سے۔ حکومت جس طرح سے بوکھلائی ہوئی ہے، حکومت جس طرح سے جو ہے وہ اقدامات کر رہی ہے، تو اس میں پاکستان تحریک انصاف کو یہ فائدہ مل رہا ہے۔ اس کے بعد اوورسیز جو اس وقت احتجاج کر رہے ہیں، لندن میں یا اٹلی میں یا دیگر ممالک میں جو ہے وہ احتجاج ہو رہا ہے، تو وہ بھی چیزیں جو ہے وہ رپورٹ ہو رہی ہیں۔ آبویسلی وہاں کی حکومتیں جو ہے وہ اس چیز کو دیکھ رہی ہیں کہ کس طرح سے اوورسیز پاکستانیز یہاں پر سپورٹ کر رہے ہیں تحریک انصاف کو اور عمران خان کو، عمران خان کے رہائی کے لیے وہ یہاں پر احتجاج کر رہے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں پاکستان تحریک انصاف جو چاہتی تھی وہ تو مل رہی ہیں۔ اب حکومت اس میں کیا اسٹریٹجک چینج لے کر آتی ہے، حکومت اپنی حکمت عملی کس طرح سے بدلتی ہے اور کیا کرے گی، اب یہ آنے والے 1-2 دن بتائیں گے، لیکن حکومت کی بوکھلاہٹ تو اس سے واضح ہے کہ مری میں، اسلام آباد میں، راولپنڈی میں، ایون کہ بلوچستان میں بھی تمام نجی سرکاری تعلیمی ادارے بند کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے، چھٹی دے دی گئی ہے تعلیمی اداروں میں۔ اس حد تک جو ہے انہیں ابھی شک ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو ہے وہ حالات ان کے
خرابی کی طرف جا سکتے ہیں۔ تو بہرحال جی اب ایک دو دن کی تو یہ گیم نہیں ہے، یہ تو اب تھوڑا سا لمبا چلے گا، اور آنے والے جو دن ہیں اس میں مزید صورتحال واضح ہوگی۔ اب پاکستان تحریک انصاف مزید کن اسٹریٹجک چینجز کے ساتھ آگے آئے گی، یہ میں آپ کو بتاؤں گا اگلی ویڈیو میں۔ آج کی ویڈیو سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کی بات۔